अस्सलाम वालेकुम। उर्दू क्रॉनिकल्स के तमाम मेरे व्यूअर्स को एक थोड़े गैप के बाद मैं दोबारा से इस सिलसिले को शुरू कर रही हूँ और आज क्योंकि मेरा ये पहला वीलॉग है एक ब्रेक के बाद, तो इसलिए मैं चाहूँगी कि जो ओवरऑल डेवलपिंग सिचुएशन है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में उसके ऊपर भी हम थोड़ी सी बात करें, इदारों का जो रोल है इसमें इस पर भी बात करें, और दूसरा ये कि पाकिस्तान को सियासत से हट के भी जिन चैलेंजेस का सामना है इसके ऊपर भी हम बात करें। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे इस वक्त वही हो रहा है जो कि डिसाइड हो चुका है, यानी कि अगर ये कहा जाए कि मुस्लिम लीग नून के लिए ज़्यादा बेहतर एटमॉस्फेयर है एज़ कम्पेयर टू अदर पॉलिटिकल पार्टीज़, तो ये गलत नहीं होगा। लेकिन जहाँ एक जानिब ये नज़र आ रहा है कि तमाम की तमाम चीज़ें नून लीग के हक़ में जा रही हैं, चाहे इंटेंशनली हो रहा हो या अनइंटेंशनली हो। ऑब्वियसली अनइंटेंशनली तो नहीं हो रहा होगा, लेकिन अगर ये जानबूझकर भी किया जा रहा है तो ये बहुत वाज़ेह है। और एक चीज़ ज़रूर है कि इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है, कम से कम हमें ये समझना ज़रूरी होगा कि इससे पहले माजी में जितने भी इंतखाबात हुए उस वक्त ना तो ऐसा माहौल रहा, ना ऐसा तबका रहा, ना ऐसा माशरा रहा। इस वक्त अगर ऐसी कोई एडवेंचर करने की कोशिश की जाती है जिसमें किसी जमात को आरटीएस बिठाकर या फिर मैग्नेटिक इंक का जवाब बनाकर आप किसी जमात को ऊपर लाने की कोशिश करें, तो मेरा ख्याल ये है कि इसको अवाम यकसर रद्द ज़रूर करेंगे, और अगर रद्द नहीं करेंगे तो नून लीग का जो अपना वोट बैंक है उसको बहुत बड़ा धचका पहुंचेगा। देखिए, पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में अगर JUIF है या ऐसी दीगर जमातें हैं जो कि उनकी इत्तेहादी रही हैं, लेकिन अगर वो ये बात कर रही है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है हमारे लिए, तो इसका मतलब है कि ग्राउंड पर कुछ ना कुछ रियलिटी ऐसी मौजूद है। और ये भी बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि तमाम की तमाम चीज़ें उनके हक़ में जा रही हैं, लेकिन एकदम से जो नून लीग ने एक यू टर्न लिया एहतसाब के जो अपना बयानिया था उसके ऊपर, जो उन्होंने लंदन में रहते हुए कहा था कि साबिक आर्मी चीफ का, साबिक DGISI का और साबिक जो चीफ जस्टिस हैं जस्टिस साकिब निसार साहब, उनका एहतसाब होना चाहिए कि वो जो 2017 में हमारी हुकूमत ख़त्म की गई उसके ज़िम्मेदारान कौन थे। तो उनको जहाँ से भी ये मशवरा दिया गया कि इसके ऊपर मिट्टी पाने की कोशिश की जाए और आगे बढ़ने की कोशिश की जाए, तो वो दुरुस्त फ़ैसला था और उस फैसले को कबूल भी किया गया। और जैसे ही वो यू टर्न नून लीग ने लिया उसके बाद मसाइल में बड़ी हद तक कमी भी आ गई है। तो आई थिंक ये बड़ा इंपॉर्टेंट है देखना कि नून लीग के अपने फेवर में इस वक्त तमाम चीज़ें जा रही हैं, लेकिन एक वाहिद चैलेंज जिसके ऊपर हम नून लीग को क्लोज़ करेंगे फिर, वो ये है कि नून लीग बयानिया क्या रखने जा रही है। वो ऑब्वियसली मईशत को फोकस करेंगे, लेकिन मईशत में चैलेंजेस जो इस वक्त हैं IMF के साथ रहते हुए, जिस तरह IMF का एग्रीमेंट हो तो गया है लेकिन बहुत सख्त तरीन शराइत पर हुआ है। ख़ुद IMF को ये कहना पड़ा है कि जी आपने बहुत मुश्किल हालात में ये फ़ैसला किया है और आप बड़ी ज़बरदस्त हुकूमत है और पाकिस्तान इस वक्त वाकई बहुत फेस कर रहा है मुश्किल हालात। तो आई थिंक ये भी एक बड़ा चैलेंज होगा। लेकिन जिस तरीके से अब अमरीकी सफ़ीर नवाज शरीफ साहब से मिल रहे हैं, तो यकीनन कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग्स तो हो रही हैं ना। उनको भी पता होता है हुकूमत आने से पहले कि किसकी हुकूमत आनी है, और फिर कुछ बातचीत जो है वो ज़रदारी साहब से बरतानवी हाई कमिश्नर भी कर रहे हैं, उनको भी कुछ समझाया जा रहा है, पैगामात दिए जा रहे हैं। लेकिन अगर हम नून लीग के बाद पीपल्स पार्टी पर भी आएँ तो पीपल्स पार्टी से ये डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। पीपल्स पार्टी जो एक्सपेक्ट कर रही थी कि अगला प्राइम मिनिस्टर बिलावल होगा, वो एक्सपेक्टेशन ख़त्म होती जा रही है, और इसलिए थोड़ा सा ये भी लग रहा है कि पीपल्स पार्टी को सज़ा के तौर पर कुछ कॉर्नर किया जा रहा है। सिंध में जो एक बड़ा बहास बनाया जा रहा है उसकी सूरत में भी, और बलूचिस्तान में बाप पार्टी की सूरत में भी, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने बड़ी कोशिश की थी कि कम से कम सिंध और बलूचिस्तान को अपने हाथ में रखें। जरदारी साहब ने बज़ाहिर बड़े बुलंद बांग दावे किए थे अपने बलूचिस्तान के दौरे के हवाले से। फिर जनूबी पंजाब में भी वो काफ़ी टाइम गुजार कर आए, लेकिन वहाँ से भी कोई खातिर खा इजाफा उनकी जमात में होता हुआ नज़र नहीं आया, बल्कि हमने देखा कि वहाँ तो लोग IPP में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में प्रेफर कर रहे हैं जाना। तो आई थिंक इन दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के बाद जो तीसरी पार्टी रह जाती है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मसला ये है कि उनके जो लीडर हैं वो बहुत अनकॉम्प्रोमाइज्ड किस्म की, अनएडजस्टेबल किस्म की पॉलिटिक्स कर रहे हैं, और उनके पास चॉइसेस बड़ी लिमिटेड होती जा रही हैं। ऐसा नहीं है कि उनको एक से ज़्यादा मर्तबा बातचीत करने की कोशिश नहीं की गई हो, उनको समझाने की कोशिश ना की गई हो, लेकिन मुझे ये लगता है कि उनको कुछ चीज़ों के ऊपर वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे, जिसकी वजह से हमने पिछले दिनों सुना कि बुशरा बीबी जो कि उनकी अहलिया हैं, उनके ऊपर भी अब केसेस का जो गिरफ्त है वो सख्त होती जा रही है, और हो सकता है आने वाले हफ्तों में हम देखें कि वो भी जेल में उनके साथ मौजूद हों। ये सब क्यों हो रहा है? ये सब इसलिए हो रहा है कि PTI चेयरमैन को अंडर प्रेशर लाया जा सके कि वो कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट करें, मान लें, चाहे साल डेढ़ के लिए सही, चाहे 2 साल के लिए सही, मंजरनामे से गायब हों,
لیکن اگر وہ یہ کر لیتے ہیں تو اس میں ان کی بھی بھلائی ہوگی اور ان کی پارٹی کی بھی. ادروائز اس طریقے سے حالات جا رہے ہیں آگے، اس میں بہت مشکل ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنی جگہ اگلے پارلیمنٹ میں بنا سکے. دیکھیں دو چوائسیز ہیں. پی ٹی آئی کی اس وقت پوزیشن بڑی کروشل ہے ادر دین جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہیں. اگر وہ کچھ باتیں ایکسیپٹ کر لیتی ہیں اور وہ اس الیکشن میں اپنے آپ کو لو پروفائل رکھ کے چلتی ہیں اور خاموشی اختیار کر لیتی ہیں، تو ایک تو ان کو پارلیمنٹ میں آنے کا راستہ مل جائے گا، چاہے لمیٹڈ تعداد میں صحیح، لیکن پارلیمنٹ میں ان کی پریزنس ہوگی. اب وہ پریزنس ظاہر سی بات ہے نون لیگ کو پریشرائز کرنے کے لیے بھی استعمال کی جا سکتی ہے، وہ اپوزیشن کو اسٹرانگ کرنے کے لیے بھی استعمال کی جا سکتی ہے، اور وہ یہ بھی بتانے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے کہ اگر آپ نے یعنی مسلم لیگ نون نے دائیں بائیں کیا تو ہمارے پاس اگلی لیڈرشپ اپوزیشن کی صورت میں آلریڈی موجود ہے. تو آئی تھنک یہ ایج جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو سمجھنا چاہیے اور اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور آخری بات یہ کہ اگر وہ ایسا نہیں کرتے ہیں تو کیسز تو آلریڈی ان کے لیے موجود ہیں. آپ کو یاد ہوگا کچھ وقت پہلے یہ بات بہت چل نکلی تھی کہ جی 9 مئی کو جو ہوا اس کو بھلا دینا چاہیے، معاف کر دینا چاہیے، پھر خاموشی اختیار کر لی گئی. اس لیے کیونکہ پی ٹی آئی چیئرمین شاید کچھ چیزوں کے اوپر ریجڈ ہیں، اگر وہ اپنی ریجڈیٹی کو ختم کر دیتے ہیں تو آئی تھنک شاید کسی حد تک اس کی تلافی بھی ہو سکے. لیکن اب اصل فیصلہ پی ٹی آئی چیئرمین کو کرنا ہے کہ انہوں نے اگلی پارلیمنٹ میں اپنی پارٹی کو سسٹین کروانا ہے، جس کی بظاہر فرسٹ اور سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ جو ہے وہ اڑا دی گئی ہے، اور اس وقت تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ کوئی بظاہر موجود یا نظر بھی، اور اس وقت تھرڈ ٹیئر کی جو لیڈرشپ ہے وہ بظاہر نظر بھی نہیں آ رہی ہے منظر پر. تو آئی تھنک یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو لیڈر ہیں ان کو صحیح ڈیسیجن لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو لوگ جس حساب سے پریس کانفرنسز کر رہے ہیں اس سے مشکل لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس اٹ سیلف کوئی کینڈیڈیٹ رہے گا جو کہ الیکشن کنٹیسٹ کر سکے گا. تو آئی تھنک جو پولیٹیکل سینیریو ہے اس میں یہی 3 بڑی پارٹیز ہیں جو کہ رول پلے کر سکتی ہیں. اور جو دعویٰ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ اگر ہمیں آزاد اور منصفانہ انتخابات ملتے ہیں تو ہم کلین سویپ کریں گے، تو آئی تھنک ہماری تاریخ میں ماضی میں کبھی آزاد اور منصفانہ انتخابات ہوئے نہیں 70 کی دہائی کے علاوہ ایک مرتبہ، اور نہ ہی مستقبل قریب میں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو آئی تھنک پی ٹی آئی کو یہ کلیم بھی نہیں کرنا چاہیے. اور آخری بات ہے اداروں کے حوالے سے. ادارے یقیناً ماضی کی کچھ غلطیوں سے اور کچھ کاموں سے سبق تو سیکھے ہیں، لیکن اب یہ سبق مختصر دورانیے کے لیے سیکھے ہیں یا لانگ ٹرم بیسس پہ سیکھے ہیں، یہ ان پر چھوڑتے ہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ انہوں نے کچھ پولیٹیکل پارٹیز پر کراس لگایا ہوا ہے، اور وہ کراس اسی صورت میں ختم ہوگا جب وہ پولیٹیکل پارٹیز ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں گی جو کہ پاکستان کے کور سٹیک ایشوز جو ہیں اس سے منسلک ہیں. اور میری بات پی ٹی آئی سے متعلق ہی ہے. اگر پی ٹی آئی ان چیزوں کو سمجھتی ہے تو یقیناً تمام پولیٹیکل پارٹیز چاہتی ہیں کہ پی ٹی آئی کی وہ لیڈرشپ جو کہ 9 مئی میں انوالو نہیں ہے وہ الیکشن کنٹیسٹ کرے. تو اس موقع کو اور اس موقع کو دینا بھی، تو اس موقع کو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کو ادارے بھی دینا چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ یہ ہو کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے. تو آئی تھنک اداروں کے اوپر بھی بڑا پریشر ہے کہ انٹرنیشنلی اگر کہیں پہ کسی قسم کا کوئی آر ٹی ایس بیٹھنے والا یا اس قسم کا کوئی ایسا سین ہوتا ہے تو اداروں کے اوپر بھی بہت کرٹیسزم ہوگا. تو اس مرتبہ بہت کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشنز میں وہی ہونے دیا جائے جو کہ عوام کی خواہش ہے، لیکن ایک محدود کہنا چاہیے محدود مقدار سے مراد میری یہ ہے کہ ایسی چیز اور ایسا سینیریو ہو جس کو کنٹرول بھی کیا جا سکے. تو دعوے تو ہر پولیٹیکل پارٹی کر رہی ہے، لیکن گراؤنڈ ریالٹی پہ ووٹر کی پلس کیا ہے وہ بتانا بہت مشکل ہوگا. اور اس حوالے سے جو تجزیے یا تبصرے آ رہے ہیں اس کے اوپر اس لیے کان نہیں دھرنے چاہیے کہ جب تک صحیح معنوں میں الیکشن کا ماحول نہیں بنے گا تب تک آپ کو ووٹر اور خاص طور پر جو عوامی طبقہ ہے اس کی فیل نہیں آئے گی. اور وہ عوامی طبقہ ابھی تک موبلائز نہیں ہو سکا کیونکہ ہمارے ہاں جو مہنگائی، مسائل، مشکلات اور پھر دہشت گردی کا بھی جو ایک چیلنج موجود ہے، اس کے ہوتے ہوئے پولیٹیکل پارٹیز بھی کھل کر اپنی الیکشن مہم نہیں کر رہی ہیں. تو آئی تھنک یہ اوور آل پولیٹیکل پورا سینیریو ہے جس کے اندر ہمارے ہاں انتخابات ہونے جا رہے ہیں جو کہ بظاہر فروری کے پہلے ہفتے میں ہونے جا رہے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا اگر انتخابات ہو جاتے ہیں تو اس میں الیکشن کمیشن کا کیا کردار ہوگا، پولیٹیکل پارٹیز کا کیا کردار ہوگا، اداروں کا کیا کردار ہوگا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ بظاہر جو لوگ فیصلہ کرتے ہیں یعنی کہ ووٹر اور پاکستانی عوام وہ کیا فیصلہ کریں گے. یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی اور آنے والے ہفتوں میں اس حوالے سے کچھ اور بھی بڑی مزیدار قسم کی ڈیولپمنٹس ہوں گی. تو اس لیے آئی کیپ یو پوسٹڈ، اور میں یہاں پر ویلاگس کا سلسلہ بھی جاری رکھوں گی. آپ کا جو بھی فیڈ بیک ہو آپ ضرور اس پلیٹ فارم پر دے سکتے ہیں، اور اگر کسی خاص ٹاپک کے اوپر آپ میرا ٹیک چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کامنٹ میں لکھ سکتے ہیں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.